देखो, जैसे जैसे शुक्र करोगे हुजूर के करीब जाओगे। आपको पता है जिन लोगों को जिनका ज़हन बन जाता है कि सारा कुछ दौलत ही है, 24 घंटे फिर फिक्र रहती है ना पैसे कैसे इकट्ठे करने। जिनका ख्याल होता है किसी तरीके से सियासत करूं, तो बेचारे जनाजे भी सियासी पढ़ते फिरते हैं, सलाम अलैकुम भी सियासी करते हैं, क्योंकि ज़हन बन जाता है ना मैंने सियासत करनी। आपके ज़हन पे जो बात होती है उस तरफ सफ़र शुरू हो जाता है। अगर ये तय कर लोगे ना कि सबसे बड़ी बात यह है कि हम नबी पाक के गुलाम हैं, तो फिर कोई ना कोई बहाना ढूंढोगे हुजूर को राजी करने का। फिर दरूद पाक पढ़ोगे, फिर जिक्र पाक करोगे, फिर हुजूर के करीब जाओगे, फिर तबीयत लग जाएगी, ज़ौक बने। अगर ये इंशराह सदर हासिल हो गया तो खुद ब खुद महसूस करो कि कल्ब अथर उधर मायल हो गया। तो एक तो कमज़ोर ना पड़े, किसी के पैसे देखकर इक़्तिदार देखकर परेशान ना हो। हम बड़ी शान वाले हैं, हुजूर के गुलाम हैं। आप बात सुने, ये तो दीनी में आप बैठ जाए जी, बैठ जाए, आप भी बैठ जाए इत्मीनान। दीनी महफिल जो होती है ना उसमें और सियासी जलसे में फ़र्क होता है। इत्मीनान से बैठे, मोहब्बत से। फ़ोटो ज़रूरी नहीं जी, अल्लाह रसूल की रज़ा ज़रूरी है। अल्लाह आपको सलामती में बीमार हूँ, बड़ी मुश्किल से आपकी ज़ियारत के लिए हाजिर हुआ हूँ कि आपका प्रोग्राम है, आपने इंतज़ार किया, तकलीफ़ की माजरत भी है, आपको लेट ज़रा मैं हाजिर हुआ। दो चार बातें सिर्फ अर्ज़ करनी है, वो भी अगर आप ज़्यादा तवज्जो फरमाएँ तो। अल्लाह ताला ने हमें बेशुमार नेमतों से नवाजा है। हमारी ज़िंदगी ज़्यादा तकलीफ़ में उस वक़्त आती है जब हम सिर्फ तकलीफ़ों को याद रखते हैं, नेमतों को याद नहीं रखते। जैसे जैसे इंसान नेमतों की तरफ तवज्जो करता जाता है, उसके मिजाज में शुक्र पैदा होता जाता है, और जैसे जैसे शुक्र पैदा होता है वो अपने रब की बंदगी करता है, अपने मालिक के साथ जुड़ जाता है। उसकी तबीयत से जैसे जैसे शुक्र के जज्बात निखरते हैं वैसे वैसे ताजगी पैदा होती है। कुछ लोग शुक्र नहीं करते तो फिर वो शिकवा करते हैं, और ये जो शिकवा होता है ये बेचैनी पैदा करता है। आप किसी भी शख्स के बारे में किसी भी जगह कोई शिकवा करते हैं ना, जब घर वालों का, बाहर का, तो वो चीज़ें आपकी तबीयत को बेचैन और बेकरार करती हैं। शिकवा तकलीफ पैदा करता है और शुक्र रहमत। आप सब तशरीफ रखें, इत्मीनान से बैठें जी, मोहब्बत से। अल्लाह आपको खुश रखे। सारे हज़रात प्यार से, आप लोग मोहब्बत ज़्यादा करते हैं, अल्लाह आपको सलामती अता फरमाए। लेकिन चूँकि अर्ज़ किया है ना, माशाअल्लाह, अल्लाह खुश रखे। चूँकि जज्बात आपके बड़े माशाअल्लाह दीदनी हैं, पर मैंने अर्ज़ किया मेरी तबीयत कुछ ऐसी है कि मैं चाहता हूँ आप बात सुन लेगा। तो ज़िंदगी में शुक्र का मिजाज ज़्यादा होना चाहिए। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं नेमतों में इजाफा कर दूँगा। और मुफस्सिरीन किराम फरमाते हैं, देखो कैसी खूबसूरत बात है, शुक्र करो नेमतों में इजाफा हो जाएगा। माना क्या है कि जो नेमतें पहले से महफूज हैं, जो मौजूद हैं, उन्हें अल्लाह महफूज कर देगा और उनमें मज़ीद इजाफा भी फरमा देगा। हमारे पास बहुत सारी नेमतें हैं, सेहत है, तंदुरुस्ती है, वालिदैन हैं, बहन भाई हैं, बच्चे हैं, लेकिन सबसे बड़ी नेमत रसूल पाक का गुलाम होना। जब हम नबी पाक अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़ लेते हैं, हुजूर के गुलाम हो जाते हैं, तो ये इतनी बड़ी नेमत है जो कि हमें मिली बगैर मेहनत के। इसके लिए कोई जद्दोजहद नहीं करनी पड़ी, कोई तकलीफ नहीं उठानी पड़ी, इसकी कद्र से हम लोग नाआशना होते हैं। कभी ऐसा नहीं हुआ जिंदगी में कि कोई अमल आप बिल्कुल करे ही ना, कोई काम आप करे ही ना और उसके नतायज और आला नतायज आपको मिल जाएं। ये सिर्फ हुजूर के गुलाम होने की बरकत है कि बंदा नेकी का इरादा करता है, अल्लाह अजर भी अता फरमा दे। क़यामत के दिन ढेर सारे अमाल पर अल्लाह अजर देगा, और अमल वो होंगे जो लोगों ने किए ही नहीं, इरादे किए। ये हुजूर की गुलामी की निस्बत है, मोमिन होने की शान है कि आप नेकी की नीयत करते हैं, अल्लाह उस पर अजर अता कर देगा। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों,
हुजूर का गुलाम होना, मुसलमान होना बहुत बड़ा एजाज है, ये बहुत बड़ी शान है, बहुत बड़ा मर्तबा है। हमारा अपना मिजाज होता है सोचने का, हम सारी ज़िंदगी अपने इलाके पर, कौम पर, ताल्लुकात पर ही फ़ख्र करते रहते हैं, हालांकि हमारा असल फ़ख्र ये है कि हमें अल्लाह ने हुजूर का उम्मती और ग़ुलाम बनाया। जब आप हुजूर के ग़ुलाम बनते हैं तो बाकी उम्मतों के इमाम बनते हैं, दर्जाए इमामत अल्लाह ताला अता करता है। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, तुम बेहतरीन उम्मत हो, तुम्हें लोगों के नफ़े के लिए बनाया गया। तो हुजूर अलैहिस्सलाम की गुलामी पर भी कभी अल्लाह का खूब शुक्र अदा किया जाए। ये जो हम मिलाद की बज़्म सजाते हैं ना, महफिल शरीफ करते हैं, लंगर शरीफ का एहतमाम होता है या और कोई खैर का काम होता है, हसनात होती हैं, इसका मकसद होता है अल्लाह का शुक्र अदा किया जाए कि अल्लाह ताला ने हमें नबी पाक का गुलाम बनाया। अल्लाह की बारगाह में जज्बाते शुक्र पेश किए जाएं, यानी कभी बंदा इस पर भी तो नाज करे ना, मैं मुसलमान हूँ, ये भी तो कभी उसके लिए बाइसे फ़ख्र बने ना कि मैं मुसलमान हूँ, इस पर भी कभी वो गौर करे। आप देखिए सहाबा किराम अलैहिम रिदवान सबसे ज़्यादा जिस बात पर वो अल्लाह का शुक्र अदा करते थे और जिस बात पर वो नाज़ा रहते थे वो ये था कि हम नबी पाक के गुलाम, सबसे ज़्यादा इस पर नाज करते थे। हज़रत सलमान फ़ारसी रदी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत सुहैब रूमी, हज़रत बिलाल अबशी, इन लोगों की शख्सियात का जो बुनियादी कमाल था वो ये था कि हर वक्त इनके जज्बात रहते थे कि शुक्र है हम हुजूर के गुलाम, नबी पाक के उम्मती। और फिर उस बात की ताजगी इतनी ज़्यादा थी कि कबीलों ने छोड़ दिया, घर वालों ने बाज के छोड़ दिया, लोगों ने, यानी एक तो ये है ना कि आज लाखों करोड़ों मुसलमान हैं तो कोई मुसलमान अपने आप को कहलाएगा तो किसी बगावत का सामना नहीं करना पड़ेगा, और वो वक्त जब थोड़े से मुसलमान हैं उस वक्त बगावत करके बड़े एजाज और नाज के साथ हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए और पूरी दुनिया से टकरा के उन्होंने बताया कि हमें बाकी कोई शय नहीं चाहिए, मदीने वाले की गुलामी चाहिए सल्लल्लाहु ताला अलैहि। अबू सुफियान फरमाते हैं रदी अल्लाह ताला अन्हु, जनाब अबू सुफियान कहते मैं मुसलमान नहीं हुआ था, अभी कलमा नहीं पढ़ता था, कि हुजूर अलैहिस्सलाम के एक गुलाम को मक्के में फांसी दी जा रही थी। जब इंसान मौत को बड़ा करीब देखता है तो उसके जज्बात की कैफियत और हो जाती। फांसी दी जा रही है और सहाबी मौजूद हैं, तो लोग कोशिश करते हैं ना चेक करने की कि स्टेटस क्या है, मेयार क्या है, इस वक्त कैफियत क्या है कल्बी। तो किसी ने उनसे सवाल किया कि हुजूर अलैहिस्सलाम तो मदीने में आराम से तशरीफ फरमा है, उसका अंदाज जो था बात छेड़ने का, और सहाबा भी आपके पास मौजूद हैं, तो तुम तन्हा यहाँ फांसी लग रहे हो, तो इस वक्त क्या सोच रहे हो। एक इंसान के ज़हन में ख्यालात और तसव्वुरात उमड़ते हैं ना कि वो तो सब लोग वहाँ पे हैं और आसूदा हैं और मैं यहाँ हूँ और फांसी लग रही है। तो वो कहने लगे ख्याल तो तुम्हारा होगा कि वो भी यहाँ मैदान में होते और इस जंग में, तो हुजूर के सहाबी क्या फरमाते हैं, ये इंशराह सद्र है, ये वो बातें हैं। यहाँ तो खतीबों नकीबों मेरी तरह के लोगों के जुमले होते हैं रटे रटाए दाद शाद लेने के लिए, सहाबा के यहाँ जज्बात होते थे, उनकी बातनी कैफियत उनकी जुबान पर आया करती। कहा तुम कहते हो वो यहाँ होते, तो मैं कसम उठा के कहता हूँ अल्लाह की, मैं तो ये भी कभी पसंद नहीं करता कि मेरे नबी के मुकद्दस कदमों में कांटा भी चुभ जाए। हम हाजिर हैं ना उनके नाम पर जान देने के लिए, हम मौजूद हैं ना महबूब पर, हुजूर को कांटा चुभ जाए, मेरी तबीयत गवारा नहीं करती, मेरा मिजाज गवारा नहीं करता। मेरे दोस्तों, हमने ना एजाज नहीं कभी बनाया, बरादरियों का नाम लेके कद ऊंचा करते हैं, जमातों का नाम लेके कद ऊंचा करते हैं, सियासी वबस्तगियाँ बतलाते, कभी इस बात पर भी तो नाज करो ना हम नबी पाक के गुलाम हैं।
اقبال کہتے ہیں کوئی برادری پوچھتا ہے تو تم کہتے ہو میں افغان ہوں، میں فلاں ہوں. یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ کہ مسلمان بھی ہو. یہ بھی بتاؤ کہ کوئی تمہارا اسلام سے بھی کوئی تمہارا معاملہ ہے، ربط ہے. تو اپنے دل میں اس بات کا تشکر. میں بس بات ختم کرنے لگا ہوں، حاضری دینے آیا تھا. دو باتیں زندگی میں کبھی نہ چھوڑنا ورنہ کمزور پڑ جائیں گے. ایک تو اس بات کا شکر کبھی نہ چھوڑنا کہ ہم مسلمان ہیں. دیکھو ذرا لوگ جا کے کسی کی پکی سڑکیں دیکھتے ہیں، کسی کے پاس پیسے زیادہ دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں ہو دیکھو کافر ہو کے اتنا دور نکل گیا ہے. کافر اگر کوئی نیکی کرے گا نا تو اسے اس نیکی کا اجر دنیا میں مل جائے گا، قیامت میں اس کا کوئی حصہ نہیں. اور بندہ مومن کی یہ شان ہے کہ اس پر یہاں بھی اللہ رحمت فرمائے گا اور وہاں بھی رحمت فرمائے گا. اور پھر پیسے تو اتنا دولت ضرورت ہے پر اتنا بڑا وجہ کمال نہیں. کبھی بھی کسی شخص کی دنیاوی برتری کو دیکھ کر کمزور نہ پڑنا، کبھی نہ پڑنا. یہ جو احساس کمتری ہے نا، یہ آپ کے سینے میں ایمان ہے اور ایمان سے بڑی دولت کوئی نہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نا ایک جگہ سے گزرے تو وہاں لوگوں کا رش تھا. آپ کے ساتھ بھی آپ کے کچھ خدام تھے، غلام تھے. رش تھا ایک مقام پر. تو آپ لوگوں سے کہا یہاں کیا ہے؟ عرض کی حضور عجیب منظر ہے. ایک بندہ ہے جس کے دونوں ٹانگیں بھی کوئی نہیں، دونوں ہاتھ بھی کٹے ہوئے ہیں، آنکھیں بھی کوئی نہیں. زیادہ توجہ ہے آپ کی میری بات پر؟ نہ ہاتھ بھی کٹے ہیں، پیر بھی کٹے ہیں، آنکھوں سے بھی نہ بینا ہے. زمین پہ لیٹا ہے، لیکن ہر سیکنڈ میں کئی دفعہ کہتا ہے، ہر منٹ میں کئی دفعہ کہتا ہے یا اللہ تیرا شکر ہے. مارو مارو مینو مار مکاؤ، کوئی عذر نہ پیش لے آواں تے جے سونا ہی میرے دکھ وچ راضی، پھر میں سکھ نو چلے ڈاواں. بار بار شکر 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 کہتا ہے. اب لوگ بڑے پریشان ہیں ہمارے ہاں تو جناب ذرا ایک ہلکی سی درد ہو نا انگلی میں تو پوچھیں کیا حال ہے تو بندے شکر پتہ کس وہ شکر ہے جی اللہ کا، یہ شکر ہے، یہ شکر ہے، بس شکر ہے جی اس حال میں رکھے، یہ شکر ہے. شکر تو لہجہ ہوتا ہے نا کہ آپ کا لہجہ بتائے کہ آپ شکر کر رہے ہیں. اللہ کا لہجہ بتائے آپ شکر کر رہے ہیں. انداز آپ کا یوں ہو کہ آپ کی طبیعت ڈھلتی ہو. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس شخص کے قریب جا کے کہا کہ لوگ حیران ہیں، ان کو سمجھا نا تو کس بات پہ شکر کر رہے، نہ تیرے ہاتھ نہ پیر نہ آنکھیں. کہنے لگا حضور یہ نہیں ہے تو کیا ہوا، پر بڑا ہی شکر ہے رب کا کہ اس نے مجھے ایمان کی دولت تو عطا فرمائی. میں کہیں بے ایمان تو نہیں نا، کافر تو نہیں، مشرک تو نہیں، کسی بت کے آگے تو نہیں کھڑا ہوتا. میں توحید پرست ہوں، رب رسول کا ماننے والا ہوں. یہ بہت تو کبھی کمزور نہ پڑے کسی شخص کو دیکھ کے کہ وہ پیسے بڑے ہو. بھائی تیرے پاس اگر ایمان ہے، تقوی ہے تو بہت بڑی نعمت تو تیرے پاس ہے. تو لوگوں کو دیکھ کے کیوں پریشان ہوتا؟ اور ایک بات اور آپ نے کبھی نہیں بھولنی، آپ نے یاد رکھنی ہے. جیسے جیسے اس بات کے اوپر ناز اور شکر کرتے جاؤ گے نا، ہم نبی پاک کے غلام ہیں، حضور کا قرب ملے گا، نسبت نبی پاک سے مضبوط ہوگی. جیسے جیسے یہ طبیعت پہ بات پوری طرح جنگ بدر میں، میری طرف دیکھو بیٹا، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. تو اللہ مہنگے موبائل دے پر کدے کدے جیب وچ بھی پانی چاہیے، اللہ سلامتی عطا کرے. یہ ضرورت کے لیے ٹھیک ہے، یہ سر پہ سوار ہو جائے گا تو پریشان کرے گا. دیکھو جیسے جیسے شکر کرو گے حضور کے قریب جاؤ گے. آپ کو پتہ ہے جن لوگوں کو جن کا ذہن بن جاتا ہے کہ سارا کچھ دولت ہی ہے، 24 گھنٹے پھر فکر رہتی ہے نا پیسے کیسے اکٹھے کرنا. جن کا خیال ہوتا ہے کسی طریقے سے سیاست کروں تو بیچارے جنازے بھی سیاسی پڑھتے پھرتے ہیں، السلام علیکم بھی سیاسی کرتے ہیں، کیونکہ ذہن بن جاتا ہے نا میں نے سیاست کرنی.
آپ کے ذہن پہ جو بات ہوتی ہے اس طرف سفر شروع ہو جاتا ہے۔ اگر یہ طے کر لو گے نا کہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم نبی پاک کے غلام ہیں، تو پھر کوئی نہ کوئی بہانہ ڈھونڈو گے حضور کو راضی کرنے کا، پھر درود پاک پڑھو گے، پھر ذکر پاک کرو گے، پھر حضور کے قریب جاؤ گے، پھر طبیعت لگ جائے گی، ذوق بنے۔ اگر یہ انشراح صدر حاصل ہو گیا تو خود بخود محسوس کرو کہ قلب اطہر ادھر مائل ہو گیا، تو ایک تو کمزور نہ پڑے، کسی کے پیسے دیکھ کر اقتدار دیکھ کر پریشان نہ ہو، ہم بڑی شان والے ہیں، حضور کے غلام ہیں۔ ہاں، فرشتے بھی کرتے ہیں تعظیم میری، فدا ہو کہ ان پر یہ عزت ملی ہے۔ تو ایک تو اس کا ناز کریں، اور دوسری بات یہ کہ جب یہ آپ شکر کرو گے تو حضور کے قریب جاؤ گے۔ آپ یقیناً مجھ سے درگزر کریں گے، آپ نے بڑا انتظار کیا، لیکن میں کچھ معاملات ایسے تھے کہ لیٹ ہو گیا، کچھ میری طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے۔ میں بڑے دل سے آپ کے لیے دعا گو ہوں، محفل سجانے والوں کے لیے بھی اور محبت سے آنے والے ایک ایک شخص کے لیے بھی، کہ اللہ کروڑہ رحمتیں فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ محفل چلے گی آگے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ اللہ دوستوں نے بڑی محنت فرمائی، ایک ایک کی کوشش کو قبول فرما، جو تشریف لائے ہیں سب کا آنا قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری غلطیوں سے درگزر فرما۔ اللہ تعالیٰ امت کی خیر فرما، فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما۔ اللہ تعالیٰ عالم اسلام کے حق میں رحمت والے فیصلے فرما، بیماروں، پریشانوں، دکھیوں، کمزوروں کی خیر فرما۔ اللہ تعالیٰ تو بڑا کریم ہے، کرم والے فیصلے کر دے، دنیا اور آخرت میں ہماری پردہ پوشی فرما دے۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اللہ تعالیٰ اگر کوئی دکھی بیٹھا ہے تو سکھ عطا کر دے، بیمار ہے تو شفا دے دے، پریشان ہے تو آسانی کر دے۔ وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد۔ سلام پڑھیں جی، آپ دوبارہ دعا فرمائیں گے۔ سلام پڑھیں، سلام شروع کر مصطفیٰ جان رحمت پہلا کون سلام، شمع بز میں ہدایت پہلا کون سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہلا